سلامونه افغان کډوالو ته زیری دی سفیران منسټری سفیران وزارت د پاکستان د یو بل نوټیفیکیشن جاری کړی دی یو بل خط جاری کړی دی د پاکستان څلورو صوبو ته څلورو صوبایي حکومتونو ته هغه افغانان چې هغه رجسټر دي پی آر کارډونه لري هغه شنه کارډونه او بیا دغه ژړ کارډونه دا افغانان د نه ګرفتاره کوي نه د زوري نه د نیسي बड़ी खबर आपको देते हैं। सेफ्रॉन मिनिस्ट्री ने रजिस्टर्ड महाजरीन की गिरफ्तारी रुकवा दी। ये खत लिखा सूबों को, मरासला भेजा गया है और इसमें कहा गया है कि सूबे यकीनी बनाएं कि पीआरओ और एसीसी कार्ड रखने वाले गिरफ्तार न हो। बुलेटिन के आगाज में ही इस खबर की तफसील आपको देते हैं। सेफ्रॉन मिनिस्ट्री ने रजिस्टर्ड महाजरीन की गिरफ्तारी से रोक दिया है। सूबों को इस सिलसिले में खत लिख दिया है। मरासले में कहा गया कि सूबे यकीनी बनाएं कि पीओआर और एसीसी कार्ड रखने वाले गिरफ्तार न हो। सूबे इस मामले पर जरूरी इकदाम उठाएं। मजीद तफसील जानेंगे समा पेशावर के ब्यूरो चीफ महमूद जान बाबर से। महमूद साहब बताएगा क्या तफसील आपके पास इसकी? जी, ये तो जब से अफगान गैर कानूनी जो अफगान महाजरीन के हवाले से अहकामात आए थे कि उनकी गिरफ्तारी का सिलसिला शुरू किया जाए या वो उनके लिए जो डेडलाइन दी गई है 31 अक्टूबर की, तो उससे पहले ही एक बिल्कुल खलबली सी मची हुई है। कुछ ऐसे इदारे हैं पाकिस्तान के जिसमें पुलिस भी है, उनके बारे में शिकायत इनको मौसूल हुई हैं कि वो अफगानों को शायद तंग कर रहे हैं और इसके अलावा खुद अफगान भी इस वक्त बहुत उसमें आ गए हैं, बहुत ज्यादा परेशान हो गए थे, जिसकी वजह से यूएनएचसीआर और बाकी इदारों ने पाकिस्तान की हुकूमत से राब्ता करके उन्हें कहा था कि इस मामले में थोड़ा सा मदद की जाए ताकि वो लोग जो कि कानूनी तौर पर यहाँ मुकीम है उनको तकलीफ ना हो। जिस पे ये खत लिखा गया है तमाम सूबों को कि तमाम इदारों को समझाया जाए कि वो किसी रजिस्टर्ड अफगान को जो कि पाकिस्तान में एक कानूनी हैसियत में मौजूद है उसे तंग न किया जाए और इस सिलसिले को अगर कहीं ये चल भी रहा है तो इसे रोका जाए, क्योंकि ये जो बात है पाकिस्तान में चल रही है सिर्फ गैर कानूनी अफगान महाजरीन तक ही महदूद हो तो ठीक है, वरना बाकी जो रजिस्टर्ड हैं जिनके पास पीओआर कार्ड हैं और जिनके पास एसीसी कार्ड हैं उन लोगों को किसी भी तरीके से तंग न किया जाए। इस खत में ये लिखा गया है। बिल्कुल, इस खत में ये लिखा गया है कि मुतल्लिका इदारों को पाबंद किया जाए कि अफगानों को गिरफ्तार और हिरासा न करें। बहुत शुक्रिया, आप तफसील नागा कर रहे थे महमूद जान बाबर। نو په پنجاب کې په صوبه خیبر پښتونخوا کې په صوبه سند کراچي کې دغه افغانان چې پی آر کارډونه درلود شنه او هغه زیړ کارډونه د ملل متحد چا چې هغه شنه او زیړ کارډونه درلودل نو هغه افغان چې هغه رجسټر وو هغه نیول. نن سفیران منسټري سفیران وزارت د پاکستان د نوټیفیکیشن جاری کړي او هدایت وکړي د صوبایي حکومتونو ته پولیسو ته چې هغه افغان کډوال چې پی آر کارډونه لري شنه او دا ژړ دا به نه ګرفتار کېږي. نو دغه افغانانو ورونو ته د افغان کډوالو ورونو ته زیری دی چې وروره ستاسو کاروبارونه دي ستاسو تعداد چې دی تقریبا 2 میلیونه دی، تاسو ته هیڅ مشکل نشته خپل کاروبارونه کوي که پنجاب دی که سند دی دا د هدایت جاری سو نوټیفیکیشن جاری سو نور به تاسو نه تنګوي او پاتې سو هغه نوي افغانان چې راغلي چې کله په افغانستان کې نظام تبدیل 3 کاله کېږي دوی ته عام معافي سوی ده، خو لیکن دوی ویره محسوسوي چې موږ ته په افغانستان کې مسلې شته. په افغانستان کې د شپږم بعد په تعلیم چې کوم بندیز لګېدلی دي د نجونو هغه هم ګڼ شمېر خاندانونه راغلي نجونې دلې دي چې تعلیم حاصل کړي او هغه ښځې چې هلته په انجوز کې کار کول حکومت کې کار کول د ښځو په کار هم بندیز لګېدلی دی نو هغه هم دلې راغلي دي، بیا ګلوکاران دي سندرغاړي دي. یو ان دنیا انساني حقوق تنظیمونه بشري حقوق تنظیمونه امنسټي انټرنیشنل ټول هغه تنظیمونه چې د انساني حقوقو لپاره کار کوي هغه دا محسوسوي چې واقعي هم دوی هلته ژوند نه سوی کولی. او دغه خلکو ته چې د تیر نظام خلک دلې راغلي نو هغه خلکو ته به هم د پناه ورکولو لپاره کوشش کیږي. اقوام متحده ټول انساني حقوق تنظیمونه د پاکستان سره د پاکستان د حکومت سره په خبرو اخته دي. یو ان ورته ویلي دي چې د افغان مهاجرین رجسټر کا د دې ټول خرچه موږ برداشت کوو، د دې کار به هم الله وکړي، امکان شته چې دوی دلته ژوند ته پرېږدي.